मेंबर के पेश नगाह पॉजिटिव जुमले बज़्म रिसालत में आते हैं फिर भी मोमिन नहीं, चेहरे रिसालत की जियारत करते हैं फिर भी मोमिन नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं फिर भी मोमिन नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह कहते हैं फिर भी मोमिन नहीं, कुरान पर ईमान लाते हैं फिर भी मोमिन नहीं, यौम आखिरत पर ईमान लाते हैं फिर भी मोमिन नहीं, पहलुए रिसालत में बैठते हैं फिर भी मोमिन नहीं, रसूल के इक्तदा में नमाजें पढ़ते हैं फिर भी मोमिन नहीं, रसूल के पीछे पीछे जाकर हिजरत करते हैं फिर भी मोमिन नहीं, रसूल की रज़्म में साथी फिर भी मोमिन नहीं, रसूल की बज़्म के साथी फिर भी मोमिन नहीं, कलमा पढ़ते हैं फिर भी मोमिन नहीं। मालिक अगर ये मोमिन नहीं है तो फिर क्या है? आवाज आई तुम कोई तबसरा न करना, हम बता रहे हैं कि बज़्म रिसालत में जो लोग आकर बैठते हैं और कलमा पढ़ते हैं ये मोमिन नहीं है, युखादिऊनल्लाह वल्लज़ीना आमनू, ये धोखेबाज हैं, ये कलमा पढ़कर बज़्म रिसालत में आकर अल्लाह को भी धोखा दे रहे हैं, मोमिनों को भी, मोमिनों को सब मोमिन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। सरकार हुजूर तवज्जो चाहूंगा मैं, इसमें बड़ा अजीब फलसफा सामने आया है कि लफ्ज दो इस्तेमाल हुए हैं और कुरान मजीद का कोई लफ्ज हिकमत से खाली नहीं है, ये खिताबत नहीं है, शायरी नहीं है, अल्लाह का कलाम है, खालिक कलाम का कलाम है। ये धोखा दे रहे हैं किसे? अल्लाह को और मोमिनों को। इसका मतलब ये हुआ कि बज़्म रिसालत में मोमिन भी थे। ये कलमा पढ़कर बैठकर बज़्म रिसालत में आकर अल्लाह को भी धोखा दे रहे हैं और मोमिनों को भी धोखा देने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। मैंने जुमला बदला है कुरान की आयत की रोशनी में, मोमिनों को धोखा देने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। वमा यख्दऊन, ये नहीं धोखा दे सकते, ये अपने ज़ामे नाकिस में समझते हैं कि हम बज़्म रिसालत में आ गए, हमने लिबास इस्लाम पहन लिया, हमने कलमा पढ़ लिया, हमने चेहरे रिसालत की ज़ियारत कर ली तो हम अल्लाह और मोमिनों को धोखा दे लेंगे। नहीं, ये मोमिनों को धोखा नहीं दे सकते। ये क्यों है धोखेबाज? ये क्यों धोखेबाज है? इसकी वजह क्या है? बज़्म रिसालत में आकर भी धोखा, चेहरे रिसालत की जियारत करके भी धोखा। वजह सिर्फ है और ये है और कोई वजह नहीं है कि फी कुलूबिहिम मरज़ुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा। अगर 1400 वर्ष की पूरी तस्वीर आपके सामने इस आयत के आईने में ना आए जाने मोहतरम, तो फिर ये रिज़्क़ इल्म की भीख जो इस मिंबर से अली अता करता है, फिर इस भीख का कोई फायदा नहीं है। क्यों? वजह क्या है? फी कुलूबिहिम मरज़ुन, इसलिए कि इनके दिलों में बीमारी है। इसलिए कि फी कुलूबिहिम मरज़ुन। और आगे अजीब जुमला है साहब, मेरी समझ में नहीं आता था, तफसीरें बहुत देखी उठाकर लेकिन नहीं समझ में आता था। असरे हाजिर के माहौल ने और हालात ने आयत की खुद ब खुद तफसीर कर दी है। फी कुलूबिहिम मरज़ुन, इनके दिलों में बीमारी है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, और अल्लाह ने भी तय कर लिया है कि इनकी बीमारी में इजाफा ही करता रहेगा। इजाफा अल्लाह ने तय किया। बिस्मिल्लाह आज जरा जुमले पर अज़ान मोहतरम सारा मजमा तवज्जो करे। मौला आपको सलामत रखे। बहुत शुक्रगुजार हूँ जितनी इल्मी तवज्जो आप फरमा रहे हैं इस कुरानी बहस पर। और यहाँ से एक नतीजा मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करना है मुझे। फी कुलूबिहिम मरज़ुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, अल्लाह ने भी तय कर लिया है कि इनके मरज में इजाफा ही। ये मरज में इजाफा क्या होता है? ये मरज में इजाफा, ये इट इज डिसाइडेड बाय गॉड, ये तो अल्लाह ने तय किया है। उसका ये आसमानों पे ये फैसले हो गए हैं कि ये जो बज़्म रिसालत में आकर बैठते हैं, अल्लाह और रसूल पर ईमान के दावे करते हैं, इनके दिलों में बीमारी है और अल्लाह ने तय कर लिया है कि इनकी बीमारी में इजाफा ही करता रहेगा। इनकी बीमारी में नहीं, अभी भी तस्वीर सामने नहीं आई ना आपके, मैं फिर तस्वीर कुरान ही की रोशनी दिखाता हूँ, कोई रिवायत नहीं पढ़ता। फी कुलूबिहिम मरज़ुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा, तय कर लिया है ज्यादती होती रहेगी इनके मरज में, इजाफा ही होता रहेगा। ये बज़्म रिसालत से चलेंगे पाकिस्तान तक। मरज में इजाफा ही होता जाएगा, मरज में इजाफा। और इनकी पहचान क्या है? नक्शा खुदा की कसम। लोग कहते हैं कुरान की तफसीर नहीं मिलती, मैं कहता हूं अगर दीदा बसीरत हो, निगाहें पाक हो तो तफसीर तो दूर की बात है, कुरान तो तस्वीरें दिखाता है। नहीं
کیا، غور ہی نہیں کیا. بات تو ایمان کی اور بصیرت کی ہے نا. قرآن تو تصویر، آپ نے غور ہی نہیں کیا. قرآن تفسیر نہیں تصویر دکھاتا ہے. دیدہ پاک ہونا چاہیے، نگاہ پاک ہونا چاہیے، نظر پاک ہونا چاہیے. قرآن تو تصویر دکھاتا ہے، اور جو تفسیر ہی تک نہیں پہنچے وہ تصویر تک کہاں پہنچیں گے. ایک تب بڑا دور کا اشارہ کر رہا ہوں، کاش آپ سمجھ جائیں، لیکن میں اشارہ ہی کروں گا، نزدیک نہیں آؤں گا. دور سے اشارہ کر رہا ہوں. اب پتا چلا کہ بعد پیغمبر یہ حکمرانوں نے قرآن کی آیت کی تفسیر کرنے پر تازیانوں اور کوڑوں کی سزا کیوں مقرر کر دی تھی. دیکھو دیکھو شبلی نعمانی، دیکھو شبلی نعمانی الفاروق، کیوں قرآن کی تفسیر پر حکومت نے پابندی لگا دی تھی کہ بس قرآن پڑھو، تفسیر نہ کرنا، آیتوں کی تفسیر نہ کرنا. اس لیے کہ تفسیر آیت کو کھولتی ہے، آیت کو تفسیر کھولتی ہے تو تفسیر ہی سے تصویر ابھرتی ہے. جہاں جہاں ضمیر مجرم تھے وہاں وہاں آیت کو کھولنے پر پابندی لگائی گئی کہ کہیں تفسیر ہوگی تو تصویر سامنے نہ آ جائے. توجہ ہے نا. بیماری فی قلوبہم مرض، دل میں بیماری ہے، دل میں بیماری ہے. فزادہم اللہ مرضا، اور اللہ نے بھی اچھا ان کی دوسری پہچان کیا ہے؟ ان کی دوسری پہچان یہ ہے کہ ویسا قیل لہم، اور جب ان سے کہا جاتا ہے، دیکھیں کتنی عجیب پہچان ہے. آگے چل کر جب ان سے کہا جاتا ہے لا تفسدوا فی الارض، زمین میں فساد مت پھیلاؤ. جب ان سے کہا جاتا ہے یہ جو بیمار ہیں، یہ جو بیمار ہیں جناب صاحب، یہ جو بیمار ہیں سرکار، یہ جو بیمار ہیں، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ لا تفسدوا فی الارض، خدا کے لیے توجہ کیجیے گا ترجمے پر، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد مت پھیلاؤ، پرامن رہنے دو زمین کو، سارے علاقے میں کیوں فساد برپا کر رہے ہو، علاقے میں فساد پھیلا رہے ہو، تو پتہ یہ کیا جواب دیتے ہیں؟ خدا کے لیے اپنے اور بیگانے سارے اس آیت کی لپیٹ میں آ گئے. سوچ آپ لینا، میں نے جملہ کہا ہے، سوچ سمجھ کر کہا ہے. اپنے اور بیگانے بہت نزدیک آ جائیے، ذہنی طور پر بہت نزدیک آ جائیے. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد مت پھیلاؤ، تو پتا ہے یہ کیا جواب دیتے ہیں؟ یہ جواب دیتے ہیں انما نحن مصلحون، ہم فساد نہیں پھیلا رہے، ہم تو اصلاح کر رہے ہیں. توجہ ہے جانب و طرف. یعنی معلوم یہ ہوا کہ یہ دلوں کے جو بیمار ہیں، یہ جب بھی مومن معاشرے میں آتے ہیں تو فساد کے نام پر داخل نہیں ہوتے، اصلاح کے نام پہ آتے ہیں. یہ ہے قرآن، یہ ہے قرآن، یہ ہے قرآن. یار سمجھو خدا کے لیے. میں نے بہت دور کا اشارہ کیا ہے. مولا آپ کو سلامت رکھے. میں بہت شکر گزار ہوں آپ کی. میں قطعاً قرآن سے باہر نہیں جا رہا ہوں اس مسئلے میں. یہ کہتے کیا ہیں جب ان سے کہا جاتا ہے زمین میں فساد کیوں پھیلا رہے ہو، تو یہ پتہ ہے کیا جواب دیتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں انما نحن مصلحون، ہم تو اصلاح کر رہے ہیں معاشرے کی، ہم فساد نہیں پھیلا رہے. آگاہ ہو جاؤ کہ یہ فسادی ہیں. اب قرآن نے آگاہ کیا، الا انہم مفسدون، آگاہ ہو جاؤ کہ یہ فسادی ہے. یہ جو اصلاح کے نام پر مومنوں کے معاشرے میں یاری مولا انہیں جگہ مولا انہیں بیدار کر. یہ جو اصلاح کے نام پر مومن معاشرے میں فساد برپا کرتے ہیں، مسلمات کے خلاف فساد برپا کرتے ہیں، اعتقادات کے خلاف فساد برپا کرتے ہیں، عقیدے کے خلاف فساد برپا کرتے ہیں. یہ نہ کہو، یہ نہ کہو، یہ نہ کہو، یہ نہ کہو، یہ نہ کرو، اصلاح کرو، اصلاح کرو، اصلاح کرو. قرآن نے ان کی پوری تصویر، اور میری کتاب انشاءاللہ آ گئی ہے، آپ تک پہنچے گی. تماشا بر رخسار منکر ولایت علی، وہ اس اصلاح کا آگے وہ انشاءاللہ آپ کو ملے گی. حیدری جیو سلامت رہو. مولا آپ کو بر رخسار منکر ولایت علی. یاد رکھو جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد مت پھیلاؤ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کر رہے ہیں، ہم اصلاح کر رہے ہیں. آئینہ دیکھیں نا، آئینہ دیکھیں. یہ
दाखिल होते हैं बज़्म रिसालत में,